अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद ने सेनेट में आज बड़ी धुआंधार तकरीर की और उन्होंने बड़ी डिमांड सामने रख दी। उनका कहना था कि चंद लोग मिलकर अवाम के वोट्स पर और उनके हक पर डाका नहीं डाल सकते, लिहाजा इलेक्शन कमीशन पर आर्टिकल 6 लगाकर गद्दारी का मुकदमा होना चाहिए। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। पंजाब और सिंध को, नौजवानों को, इस पाकिस्तान को आप क्या पैगाम दें कि चंद सरकारी अफसर, चंद सरकारी नौकर वो बंद दरवाजों के अंदर बैठ के 25 करोड़ आवाम का फैसला करेंगे। और ये जो इलेक्शन 8 फरवरी को हुआ है, इसमें बदतरीन किस्म की धांधली हुई और धांधली की जितनी भी किस्में हैं वो हमने इस इलेक्शन में देखी। ये एक जाली इलेक्शन था और इस जाली इलेक्शन के नतीजे में कोई हुकूमत अगर बनेगी तो वो जाली होगी। इसलिए मैं ये मुतालबा करता हूं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी दस्तूरी जिम्मेदारी पूरी न करने पर माफी मांगे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्तफी हो, उसके खिलाफ कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की जाए और कौम के 50 अरब रुपए जो इस इलेक्शन के ऊपर खर्च हो गए हैं वो उन चंद लोगों से वापस लिए जाए जिन्होंने इस इलेक्शन के अंदर धांधली की। 4 तबकात मुजरिम हैं कि जिन्होंने अवाम के हक की हुक्मरानी पर डाका डाला है। उसमें इलेक्शन कमीशन, निगरान हुकूमत, अदलिया और एस्टेब्लिशमेंट, और इन चारों ने मिलकर अवाम के हक की हुक्मरानी पर डाका डाला है और इस इलेक्शन को दांधी ज़दा किया है। न वो इलेक्शन ईमानदाराना थे, न मुनसिफाना थे, न शिफाफ थे, न कानून के मुताबिक थे। कानून के मुताबिक तो निगरान हुकूमत की मुद्दत 90 दिन से ज्यादा हो ही नहीं सकती और न ही जो बदइनवानी से पाक थे। इसलिए इलेक्शन कमीशन गद्दारी का मुर्तकिब हुआ है और मैं उसकी माफी मांगने का, मुस्तफी होने का, आर्टिकल 6 की कार्रवाई का और 50 अरब रुपए इस गरीब कौम के टैक्सों का वापस लेने का उनसे मुतालबा करता हूं। धांधली करने वाले मिस्टर चेयरमैन ये कौमी मुजरिम हैं, ये दस्तूर के गद्दार हैं, ये कौम के गद्दार हैं। उनकी वजह से नफरतें बढ़ रही है, उनकी वजह से माशरे में तकसीम बढ़ रहा है, उनकी वजह से इंतशार बढ़ रहा है। धांधली करने वाले पाकिस्तान की सालमियत से, जोग्राफी से, कौमी यकजहती से खेल रहे हैं, पाकिस्तान के मुस्तकबिल से खेल रहे हैं। मिस्टर चेयरमैन, इलेक्शन इसलिए किया जाता है कि बहरानों से निकला जाए और कौम को सियासी और माशी इस्तेहकाम दिया जाए, लेकिन यह एक ऐसा इलेक्शन है जिसने एक अजीम तर बहरान के अंदर कौम को धकेल दिया, सियासी बहरान के अंदर, माशी बहरान के अंदर। इसलिए मैं समझता हूं कि इस इलेक्शन के अंदर इन्वॉल्व, जो ब्रेकिंग के अंदर इन्वॉल्व लोग हैं वो कौमी मुजरिम हैं। ये एक सूबाई असेंबली के हल्के के ऊपर 2.5 करोड़ का खर्चा था और 50 अरब रुपए इलेक्शन कमीशन ने इस हालत में कि 200% इजाफा बिजली की कीमतों में, किचन आइटम्स की कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है और कौम का पैसा इलेक्शन कमीशन को दिया जा रहा है। मिस्टर चेयरमैन, ये अजीब गरीब हुकूमत थी जिसमें हुकूमत पहले बनी, वजीर आजम का तयन पहले हुआ और जिसमें ऐलान किया गया कि हमारी बात हो गई है और फिर उसी के लिए इलेक्शन का इनेकाद किया गया। मैं तो समझता हूं कि सिर्फ धांधली नहीं है बल्कि बैलेट पेपर का और बैलेट बॉक्स का और अवाम की हक की हुक्मरानी का एक रेप हुआ है कि जो हमने देखा है। इलेक्शन के दिन आप देखें, इलेक्शन के दिन आपने मोबाइल सर्विस बंद कर दी, आपने इंटरनेट सर्विस बंद कर दी। उसी वक्त पता चल गया कि इलेक्शन फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट नहीं है। और गुज़िश्ता 3 दिनों से ट्विटर जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वो बंद है। आपने उस दिन 8 फरवरी को मोबाइल फोन और इंटरनेट सर्विस क्यों बंद किया? आप गुज़िश्ता 3 दिनों से ट्विटर को क्यों बंद कर रहे हैं? इसलिए कि दाल में कुछ काला नहीं, सारी की सारी दाल खाली। धांधली हुई है, आप फेस नहीं कर रहे हैं, आप खौफजदा हैं। इसलिए और ट्विटर के ऊपर, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर पाबंदी, इसकी बंदिश, ये तालीमी नुकसान हो रहा है, माशी नुकसान हो रहा है, बशरी हुकूक के ऊपर डाका है, लोगों के डिजिटल राइट्स के ऊपर डाका है जिसे किसी सूरत तस्लीम नहीं किया जा सकता। मैं इसकी मजम्मत करता हूं और इस ईवान के तवस्सुत से मुतालिबा करता हूं कि तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर बंदिश से इज्तिनाब किया जाए और इसको बहाल किया जाए। मिस्टर रावलपिंडी ने किसी हद तक तो कच्चा छट्टा इस इलेक्शन का उसने खोल दिया था। आप देख लें कि 8 फरवरी को सिचुएशन कुछ और थी और 9 फरवरी को बिल्कुल 180 दर्जे की टर्न हुई। कराची के अंदर आप देख लें, हमारे कराची के अमीर हाफिज नईमुर रहमान जब 5-6 कौमी असेंबलियों के ऊपर उन्होंने एहतजाज शुरू कर दिया तो एक ऐसे हल्के से जहां से वो जीते ही नहीं थे उनको जितवा दिया गया। मैं उनको खराजी तहसीन पेश करता हूं कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन के मुंह पर वो जीत दे मारी
اور واپس کر دی کہ یہاں سے میں نہیں جیتا ہوں, فارم 45 کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ جیتے ہیں. یہ الیکشن کی صورتحال ہے. اس لیے مسٹر چیئرمین مجھے تو بڑا دکھ ہوا اس کے اوپر کہ بلوچستان سے باپ اور بیٹا ڈرگ مافیا اور افغانی اور خیبر پختونخوا پشاور سے افغانی, وہ اس الیکشن کے اندر جو افغان نیشنل ہیں, پاکستانی نہیں ہیں, وہ بھی پاکستان کی پارلیمنٹ میں آئے ہیں. تو بالکل درست کہا میری کولیگ نے کہ جو ڈرگ مافیا کے لوگ ہیں اور جو پاکستانی نیشنل ہی نہیں ہیں, ان کو بھی الیکشن کمیشن نے اس الیکشن کے اندر پاس کروا دیا. اسی لیے بلوچستان سے, خیبر پختونخوا سے, انٹیریئر سندھ سے آوازیں اٹھ رہی ہے کہ یہ الیکشن بک گیا تھا, پہلے سے سودے ہو گئے تھے, لوگوں نے رقومات وصول کر لی تھی اور اس کے مطابق رزلٹ کا اعلان کر دیا گیا. یہ بہت بڑا سوال ہے جس کی تحقیقات جو ہیں وہ ہونی چاہیے. آپ دیکھ لیں, انٹرنیشنل ادارے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں ڈیموکریسی ڈیکلائن میں ہے. آپ کی جمہوریت کی تنزلی, بین الاقوامی ادارے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں جمہوریت کی تنزلی اور ڈیموکریسی کی ڈیکلائن ہو رہی ہے. ہائیبرڈ ڈیموکریسی, اب تو سپر ہائیبرڈ ڈیموکریسی ہے. بلٹ نے بیلٹ کو اغوا کیا ہے, بلٹ نے بیلٹ کو اغوا کیا ہے, گولی نے پرچی کو اغوا کیا ہے. جب تک گولی پرچی کو اغوا کرے گی, جب تک بلٹ بیلٹ کو اغوا کرے گی, عوام کی حق حکمرانی بحال نہیں ہو سکتی. پاکستان درست راستے کے اوپر نہیں چل سکتا. پنجاب اور سندھ کو, نوجوانوں کو, اس پاکستان کو آپ کیا پیغام دیں کہ چند سرکاری افسر, چند سرکاری نوکر وہ بند دروازوں کے اندر بیٹھ کے 25 کروڑ عوام کا فیصلہ کریں گے؟ یہ نامنظور ہے. یہ قوم, اس قوم نے برطانوی استعمار کی غلامی سے آزادی اس لیے حاصل نہیں کی تھی کہ یہ چند سرکاری نوکر ان کی غلام بن جائے اور وہ بند دروازوں کے پیچھے 25 کروڑ عوام کو غلام بنا کے ان کی قسمت کا فیصلہ کریں. یہ دور گزر چکا ہے, اب آزادی کا دور ہے. لوگ جان چکے ہیں کہ حکمرانی ہمارا حق ہے اور ہم اپنی اس حق کے لیے ہر حد تک جانے کی کوشش کریں گے. اس لیے مسٹر چیئرمین میں ایک دفعہ پھر حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں, میں اس ایوان کے توسط سے, آپ کی توسط سے مطالبہ کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن معافی مانگے, چیف الیکشن کمشنر مستعفی ہو, ان کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی کی جائے. قوم کا جو 50 ارب روپے اس الیکشن کے اوپر خرچ ہوا ہے وہ ان لوگوں سے واپس وصول کی جائے جن لوگوں نے اس الیکشن کو ریک کیا ہے, اور ایک با اختیار جوڈیشل کمیشن قائم کر دیا جائے جو چاروں صوبوں میں, پورے پاکستان میں فارم 45 کے مطابق اور پوری انکوائری کریں, اداروں کی انکوائری کریں, الیکشن کمیشن کی انکوائری کریں, عوام کی شکایات سنیں اور ایک با اختیار سپریم کورٹ کی سطح پہ جوڈیشل کمیشن کو قائم کیا جائے. شکریہ. ناظرین, آپ اندازہ کیجئے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہو رہا ہے کہ باقی پارٹیز بھی پی ٹی آئی کی حمایت میں سامنے آ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی بھاری اکثریت سے جیت رہی تھی اور زبردستی پی ٹی آئی کو ہرایا گیا ہے. امیر جماعت اسلامی کراچی نے خود اپنی سیٹ جیتنے کے بعد الیکشن کمیشن کے منہ پر دے ماری کہ یہ سیٹ تو پی ٹی آئی جیت رہی تھی اور آپ نے مجھے یہ سیٹ خیرات میں کیوں دی. سینیٹر مشتاق احمد کا یہ کہنا بالکل ٹھیک تھا کہ جس طرح سے 25 کروڑ عوام کا 50 ارب روپیہ ضائع کیا گیا اور اب بلوں کی مد میں عوام پر بوجھ ڈالا جا رہا ہے. غریب عوام اپنا پیٹ کاٹ کر اب الیکشن کمیشن کی جیبیں بھرے گی, لیکن اس کا عوام کو کیا فائدہ ہوا؟ لیکن اس کے بدلے میں عوام کو کیا ملا؟ عوام کو تو ایک دھاندلی زدہ اور فراڈ زدہ الیکشنز ملے. الیکشنز کے نام پر پاکستان میں سب سے بڑا ڈرامہ رچایا گیا کیونکہ چند طاقتور لوگ مل کر پہلے ہی الیکشنز کا فیصلہ کر چکے تھے. صرف عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے یہ الیکشنز کا پورا ڈرامہ رچایا گیا. ناظرین, سینیٹر مشتاق احمد کا یہ کہنا حق بجانب تھا کہ جس طرح سے بند کمروں میں عوام کے بارے میں فیصلے کیے گئے, الیکشنز کے بارے میں فیصلے کیے گئے, یہ لوگ خود کو 30 مارخان سمجھتے ہیں اور عوام کو بیوقوف بناتے ہیں اور عوام کی قسمت کا فیصلہ خود کرنے بیٹھ جاتے ہیں. آج تک اس ملک کو ظاہری طور پر تو آزاد کروا لیا گیا ہے, لیکن آج بھی یہ لوگ ذہنی طور پر غلام ہی ہیں. ناظرین, پاکستان کو آزاد کروانے کا مقصد عوام کے بنیادی حقوق کا حصول تھا, لیکن آج ان کو اپنی مرضی کے مطابق زندگی بسر کرنے نہیں دی جا رہی اور نہ ہی یہ آج اپنی مرضی سے کسی بھی نمائندے کو منتخب کر سکتے ہیں. پاکستان میں اس وقت کسی بھی شہری کو اس کے بنیادی حقوق حاصل نہیں. اگر قوم اپنا حق مانگتی ہے تو ان کی زبانوں کو بند کروا دیا جاتا ہے, اگر ان کی زبانیں بند نہیں ہوتی تو پھر ان کی سانسیں ہی بند کر دی جاتی ہیں.
नाज़रीन, ये मुल्क आज बज़ाहिर तो आज़ाद है, लेकिन इसका पूरा का पूरा सिस्टम इस वक्त गुलाम है। आज भी अंदरूनी और बैरूनी ताकतवर लोग इस मुल्क को कंट्रोल कर रहे हैं। लिहाजा जो भी फ्रॉड इलेक्शंस के पीछे किया गया है और जो लोग इसमें मुलविस हैं, उन्हें कड़ी से कड़ी सजा देनी चाहिए और अवाम का जो 50 अरब रुपया ज़ाया किया गया है वो अवाम को वापस मिलना चाहिए, ताकि अगर कोई मुस्तकबिल में ऐसा गलत काम करने का सोचे, फ्रॉड करने का सोचे भी, तो उसे पहले से अपना अंजाम जरूर पता हो। नाज़रीन, आपकी इस बारे में क्या राय है, कमेंट में जरूर बताइएगा। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।